बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुल बय्यिना की आयतम बारका 2 और 3 को तजवीद के उसूलों के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। प्यारे अल्लाह जी आपकी तजवीद को दर्जा कमाल तक पहुँचा दें। प्रीवियस वीडियोज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में आपको मिल जाएगा। प्यारे अल्लाह जी आपसे खूब राज़ी हों, आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुम मिनल्लाहि यत्लू सुहुफम मुतहहरह फीहा कुतुबुन क़य्यिमह। सबसे पहले है हमारे पास रसूलुम मिनल्लाहि। रॉ ज़बर की सूरत में पुट पढ़ा जाएगा और ज़बर मुंह खोलकर रॉ, ठीक है। सीन में सीटी आएगी, ऊपर नीचे के दांत करीब करके जुबान की नोक को हम सामने के दांतों की जो अंदर की जानब लगाएंगे, ठीक है। सू और वाव साकिन से पहले सीन पर पेश है तो वाव मद्दा 2 काउंट्स खींच कर अदा करेंगे। रसू, ठीक है। आगे लाम पर 2 पेश है, इसको तनवीन बोलते हैं, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को। उसके बाद तनवीन के बाद हरफ मीम आ रहा है, हरूफ यरमलून में से हरफ मीम आ रहा है तो यहाँ पर इदगाम का कायदा लगेगा, मिला कर गुन्ना करेंगे और ये गुन्ना काफ़ी ज़्यादा इसकी मिकदार होती है, ठीक है। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के गुन्ने के बाद मिकदार इदगाम के गुन्ना की होती है। रसूलुम लुम, ठीक है। आगे देखें मीम के नीचे ज़ेर भी है तो वो ज़ेर पड़ी जाएगी, रसूलुम्मी, ठीक है। मी ऐसे नहीं पढ़ना, बच्चों से अक्सर खैंच हो जाता है तो खैंचना नहीं है। और ध्यान रखा करें जो हरकत होती हैं ज़बर ज़ेर पेश, इनको बिल्कुल भी इनकी असल मकदार से ज़्यादा ना पढ़ा करें, ये लहने जली होती है, हराम और बड़ी गलती, ठीक है। आगे आप देखें रसूलुम मिनल्लाहि, अल्लाह के लाम से पहले वाले हरफ नून पर ज़बर है तो अल्लाह का लाम पुर पढ़ा जाएगा और अल्लाह के लाम पर खड़ा ज़बर भी है तो 2 काउंट्स खींच कर पढ़ेंगे। आगे हा के नीचे ज़ेर है तो इसको क्या करेंगे हम बिल्कुल हा को अंदर खींचते हुए सांस एक तो अदा करेंगे, दूसरा ज़ेर को खींचेंगे नहीं वरना लहने जली हराम और बड़ी गलती हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि गुनाह कबीरा का भी सबब बनती है कभी कभी। तो यहाँ पर देखें हरफ को मोटा करने के लिए एक तो टेक्निक मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ कि फेस स्माइली रखें तो हरफ बारीक अदा होता है, ये सिर्फ ट्रिक है, ये टेक्निक है जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं तो आपको फ़ायदा होगा। लेकिन असल जो इसका मेन होता है पीछे वो ये होता है कि ज़ुबान की जड़ तालू की जानब नहीं उठानी है आपने, अगर किसी हरफ को बारीक अदा करना है, और अगर किसी हरफ को मोटा अदा करना है तो ज़ुबान की जड़ तालू की जानब उठानी है। तो होता क्या है जब फेस स्माइली करते हैं तो ज़ुबान की जड़ तालू की जानब नहीं उठती, ठीक है, तभी वो ऑटोमेटिक ही बारीक हरफ अदा हो जाता है। मेन लॉजिक यही है, ठीक है, ध्यान रखना है इस बात का कि मोटे हरफ को अदा करते वक्त ज़ुबान की जड़ तालू की जानब उठेगी। रसूलुम मिनल्लाहि, ठीक है। और ये इसमें जलाला है अल्लाह तो इसको पूरी तरह से पुर करना है। नल्लाहि कुछ बच्चे पहला लाम पुर करते हैं और दूसरा पहला बारीक करते हैं, दूसरा पुर तो ऐसा नहीं करना है, इसमें जलाला है, इसके दोनों लाम पुर ही पड़े जाते हैं, ठीक है, माशाल्लाह। नेक्स्ट है हमारे पास यत्लू सुहुफम मुतहहरह। तो इसमें ध्यान रखें ता साकिन है तो साकिन हरफ अपने से पहले वाले हरफ से मिलकर पढ़ा जाएगा और ता पर हम्स की सिफ्त लगती है तभी थोड़ा सा सांस इसमें जारी करेंगे, मखरज से थोड़ी नरमी से लगाएंगे तो सांस जारी हो यत, ठीक है। वाव साकिन से पहले लाम पर पेश है तो वाव मद्दा 2 काउंट्स खींचेंगे और यहाँ पर लाम बारीक होगा क्योंकि अल्लाह और अल्लाहुम्मा का लाम पुर पढ़ा जाता है जब उससे पहले वाले हरफ पर ज़बर या पेश हो, बाकी सारे लाम बारीक होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर यत्लू वाव मद्दा है तो 2 काउंट्स खींचेंगे। सौद हरूफ मुस्तालिया में आता है और ये हमेशा ही पुर पढ़ा जाता है, ठीक है। पेश में थोड़ी सी जो है इसकी मोटाई थोड़ी सी कम होती है लेकिन ये मोटा ही होता है। सो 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 ज़ुबान की जड़ को तालु की जानब उठाते हुए करेंगे और सौद में सीटी भी आती है, फोकस रखना है, ठीक है। सो सो सो, ठीक है, सू नहीं पढ़ना, ये सीन की आवाज़ है, सो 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 ज़ुबान की जड़ को तालु की जानब उठाते हुए करना है। सो हा आगे वस्ते हलक वाला है और ये काफ़ी जो है वो मुश्किल होती है बच्चों को, लेकिन ये आपने क्या करना है इसमें पहले सांस निकाल लेना बिल्कुल फेस नॉर्मल करके हू, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट वो होंठों को गोल करके, क्योंकि पेश की रगी होंठों की गोलाई से होती है ना, ठीक है, तो लेकिन अगर डायरेक्ट आप होंठों को गोल करके निकालने की कोशिश करेंगे ना हा की आवाज़ नहीं निकलेगी, तो पहले आप सांस निकाल लें फिर पेश की तरफ चले जाएं, ठीक है। सो हू, ठीक है। आगे फा पर 2 ज़बर है तो ध्यान रहे ये फिर से तनवीन आ गया, 2 ज़ेर 2 ज़बर 2 पेश 3 ये तनवीन होते हैं और तनवीन के बाद हरफ आ रहा है जी हमारे पास मीम।
تو پھر سے وہی قاعدہ جو پیچھے ہم نے لگایا تھا ادغام کا قاعدہ لگے گا اور پوری طرح سے اس پر غنہ کریں گے صحفا ٹھیک ہے. آگے ہمارے پاس تو ہے. تو ہمیشہ پر پڑھا جاتا ہے. دھیان رہے کہ یہ زبر ہے تو منہ کھول کے تو اور بچے جو تو پڑھتے ہیں ایسا نہیں کرنا ٹھیک ہے. پھر ہاں آگے مشدد ہے تو ایک دفعہ اپنے سے پہلے والے حرف سے مل کر ایک دفعہ اپنی حرکت تو ہاں. پھر سے را پر زبر ہے تو پر پڑھا جائے گا اور گول تا جو ہے اس پر 2 زبر ہے تو وقف کی صورت میں یہ ساکن ہو جائے گا. گول تا ہمیشہ وقف کی صورت میں ساکن ہو جاتا ہے ٹھیک ہے. ہاں ساکن میں بدل جاتا ہے. کیلا ساکن نہیں ہوتا ہاں ساکن میں بدل جاتا ہے ٹھیک ہے. تو کیسے ہوگا صحفا مطہرہ. نیکسٹ ہے ہمارے پاس فیہا. یا ساکن سے پہلے فا کے نیچے زیر ہے تو 2 کاؤنٹس کھینچیں گے فی. اور دھیان دیں کہ یہ جو یا مدہ الف مدہ واؤ مدہ ہوتے ہیں نا ان کی مقدار کم نہیں کرنی. اگر کم کریں گے تو وہ بھی لحن جلی ہوتی ہے ٹھیک ہے. اس کی مقدار پوری ادا کرنی ہے. فیہا ہاں سانس کو اندر لے جاتے ہوئے یہ الف مدہ کا قاعدہ لگے گا. خالی الف سے پہلے ہاں پر زبر اور ہاں کی ادائیگی سانس کو اندر کھینچ ہوئے فیہا. کاف پر پیش ہے. دھیان رہے پیش کی ادائیگی تو درست رکھنی ہے لیکن یہ حرف موٹا نہیں ہونا چاہیے ٹھیک ہے. یہ باریک حرف ہے نا کاف کی تا والا تو اس کو دھیان رکھنا ہے زبان کی جڑ تالو کی جانب نہ اٹھے ٹھیک ہے. کیونکہ ہونٹ تو تھوڑے سے گول ہوں گے پیش کی ادائیگی درست رکھنے کے لیے ورنہ پیش کی ادائیگی مجہول ہو جائے گی. بچے پڑھتے ہیں کو نہیں پڑھنا کو پڑھنا ہے. کوتو تا پر پیش ہے پھر سے کوتو. اور دھیان رہے یہ حرکات نہیں کھینچنی لحن جلی ہے. بہت فوکس رکھیں کوتو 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 ٹھیک ہے. با پر 2 پیش ہے اور 2 پیش تنوین کو کہتے ہیں. اب تک تو آپ کو یاد ہو چکا ہوگا اس ویڈیو میں تیسری مرتبہ یہ آ گئی یہ چیز. تو تنوین کے بعد حرف قوف آ رہا ہے ٹھیک ہے. یہ قوف جو ہے یہ موٹا پڑھا جاتا ہے اور حروف مستعلیہ میں آتا ہے یہ پیارے اللہ جی کے کرم سے. تو اس میں آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ تنوین کے بعد حرف قوف آ رہا ہے جو کہ حروف اخفا میں سے ہے تو یہاں پر اخفا کریں گے. اور دھیان رہے قوف موٹا حرف ہے تو اخفا بھی موٹا ہوگا ٹھیک ہے. اخفا دیکھنے کے لیے کہ اخفا موٹا ہوگا یا باریک وہ ہم دیکھتے ہیں. تنوین یا نون ساکن کے بعد جو حرف ہے وہ دیکھتے ہیں موٹا ہے تو اخفا بھی موٹا کرتے ہیں باریک ہے تو وہ پھر اخفا بھی باریک کر دیتے ہیں. تو کیسے خطوب اور پیش کی ادائیگی درست رکھنی ہے ٹھیک ہے. قاف پھر اب موٹا پڑھیں گے اور یا کے نیچے جو زیر ہے مشدد ہے تو اس کو فوکس رکھنا ہے. قی زیر کی ادائیگی فوکس میں رکھنی ہے ٹھیک ہے. اور یا مشدد ہے تو مضبوطی سے قی. پھر سے میم پر زبر ہے اور آگے ہمارے پاس گول تا وقف کی صورت میں ساکن ہو جائے گی قیمہ ٹھیک ہے. فیہا کتب قیمہ. اب ہم اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں پیارے اللہ جی کے کرم سے انشاءاللہ. رسول من اللہ. رسول ہے ایک اللہ کی طرف سے. یتلو پڑھ کر سناتا ہے. صحفا مطہرہ پاکیزہ صحیفے. فیہا اس میں کتب لکھا ہوا ہے قیمہ مضبوط احکام ٹھیک ہے. یعنی ایک رسول اللہ کی طرف سے وہ پڑھ کر سناتا ہے پاکیزہ صحیفے اور ان میں لکھے ہوئے ہیں مضبوط احکام یا ان میں لکھے ہوئے مضبوط احکام ہوں. پیارے اللہ جی خوب راضی ہوں آپ سے عافیتوں کے ساتھ. آپ پر اپنا خاص کرم کریں. آپ کی دنیا اور آخرت بہت اچھی کر دیں. ہمیشہ آپ کا ہنستا مسکراتا رکھے. آپ کے تمام معاملات آسان کر دیں. کبھی کبھی آپ کو خود سے دور نہ ہونے دے. آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے. قرآن کو آپ کی دل کی بہار آنکھوں کا نور غم و فکر و پریشانیوں کو دور کرنے والا بنا دے. پیارے اللہ جی ہمارے دلوں میں امت مسلمہ کا درد پیدا کر دیں. خیر کے دروازے ہم سے کھولیں. ہمیں بابرکت بنا دے. اسلام اور مسلمانوں کے لیے باعث فخر اور نفع بخش بنا دے. عافیتوں کے ساتھ آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. پیارے اللہ جی بنا دیجیے اسے اپنی رضا کا سبب. عافیتوں کے ساتھ آمین.